अमेरिका ने ईरान के 35 इदारों और शख्सियात पर पाबंदियां आयद कर दी। वाशिंगटन ने ईरान के खिलाफ इक्तिसादी दबाव बढ़ा दिया। अमेरिकी महकमा खजाना के मुताबिक जिन इदारों और शख्सियात पर पाबंदी लगाई गई वो इदारे और अफराद अरबों डॉलर मालियत के ईरानी तेल की तरसील और माली लेन देन में मुलविस रहे, जिसके जरिए पाबंदियों को बाईपास करने की कोशिश की गई। OFAC ने खबरदार किया है कि ऐसे बैंक और मालियाती इदारे भी कार्रवाई की जद में आ सकते हैं जो इन कंपनियों से कारोबार जारी रखे हुए हैं और जो आबनाए हुर्मस के रास्ते अदायगियों के निजाम में शामिल हैं। ईरान में हालात साजगार नहीं, हमें इत्तला दी गई है कि वो इंतहाई बहरान की हालत में हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का अपने समाजी राब्ते की वेबसाइट सोशल ट्रुथ पर बयान, कहा ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ फौरी खोलने का मुतालबा किया है। वो सवाल की हालत में है, चाहते हैं जितनी जल्दी मुमकिन हो हम आबनाए हुर्मुज़ खोल दें। वो अपनी क़यादत की सूरत हाल को समझने की कोशिश कर रहे हैं, मेरा ख्याल है कि वो कर लेंगे। शाह चार्ल्स का दौरा अमरीका, व्हाइट हाउस में शानदार इस्तकबालिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप ने शाही जोड़े का इस्तकबाल किया। शाह चार्ल्स के एजाज में तकरीब से खिताब करते हुए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इनकी व्हाइट हाउस आमद एजाज की बात है। बरतानिया और अमरीका की इक़्तिदार और सकाफत में गहरी मुमासलत पाई जाती है। यकीन है कि दोनों ममालिक के दरमियान करीबी ताल्लुकात आइंदा भी तवील अरसे तक कायम रहेंगे। अमरीकी सदर ने मजीद कहा, इन्हें याद है कि इनकी वालदा वाज़ेह तौर पर कहा करती थी कि चार्ल्स बहुत प्यारे हैं। उन्होंने कहा कि मेरी वालदा को चार्ल्स पर क्रश था। क्या आप यकीन करेंगे? जो इत्तेहाद 9/11 के बाद नजर आया, इसकी आज यूक्रेन के दिफा के लिए जरूरत है। बरतानिया के बादशाह चार्ल्स का अमेरिकी कांग्रेस से खिताब। शाह चार्ल्स ने व्हाइट हाउस प्रेस डिनर हमले की मजम्मत की और कहा कि तशद्दुद का ये अमल कभी कामयाब नहीं होगा। जमहूरी ममालिक अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुतहिद रहेंगे। उन्होंने कहा यूरोप और अमेरिका की शराकत दारी आज पहले से कहीं ज्यादा अहम है। कहा यूक्रेन में क़याम अमन के लिए मगरबी इत्तेहाद का बरकरार रहना जरूरी है, क्योंकि ये जंग नेटो के अज़्म का इम्तिहान ले रही है। बादशाह चार्ल्स का कहना था कि बरतानिया और अमेरिका का इत्तेहाद सिर्फ माजी की कामयाबियों पर कायम नहीं रह सकता। बरतानिया और अमेरिका का इत्तेहाद तारीख के अजीम तरीन इत्तेहादों में से एक है। इसके अलावा शाह चार्ल्स ने कहा कि मौजूदा गैर यकीनी दौर में रवादारी और आज़ादी जैसी जमहूरी इक़्तिदार का दिफा ज्यादा जरूरी है। खित्ते की बदलती सूरत हाल, मुत्तहिदा अरब अमारात ने ओपेक और ओपेक प्लस से अलहदगी का ऐलान कर दिया। अमाराती खबर रसानी एजेंसी के मुताबिक फैसला 1 मई 2026 से नाफिजुल अमल होगा। हुकाम के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात तेल की फरोख्त की पॉलिसी में खुद मुख्तारी हासिल करेगा। तेल पैदा करने वाले ममालिक की तंजीम ओपेक का क़याम 1960 में अमल में आया था। सऊदी अरब, ईरान, इराक और कुवैत ओपेक के अहम रुकन है, जबकि ओपेक प्लस का क़याम 2016 में अमल में आया था। ओपेक और ओपेक प्लस तेल की पैदावार और कीमतों का तयन करते हैं। अंदाजे के मुताबिक इस तंजीम से दुनिया के तकरीबन 40 से 50% तेल की पैदावार को कंट्रोल किया जाता है। रिपोर्ट के मुताबिक UAE ने यह फैसला अचानक नहीं किया, बल्कि काफी अरसे से इसकी तैयारियां जारी थी, क्योंकि पैदावार की हद के मामले पर इसके सऊदी अरब के साथ इख्तिलाफात बढ़ रहे थे। oilprice.com के मुताबिक ओपेक प्लस मुआहदे के तहत अमारात की पैदावार तकरीबन 30 लाख बैरल योमिया तक महदूद थी, जबकि इसकी असल सलाहियत 40 लाख बैरल योमिया से ज्यादा है। ज़राए के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात 2027 तक पैदावार 50 लाख बैरल योमिया तक ले जाना चाहता है। जंग बंदी के बावजूद इसराइली जारहियत बदस्तूर जारी। गजा में ड्रोन और रॉकेट हमले कर दिए। खाना बनाने के लिए आग जलाना भी जुर्म बन गया। आग जलाने के लिए गत्ते इकट्ठे करने वाले 9 साला फलस्तीनी बच्चे को भी निशाना बना डाला। इसराइली फिजाई हमलों के नतीजे में बच्चे समेत 5 फलस्तीनी शहीद हो गए। गजा शहर के इलाके रमाल में इसराइली ड्रोन ने एक गाड़ी पर 2 मिसाइल फायर किए, जिसके नतीजे में 4 अफराद शहीद और 6 जख्मी हो गए। जनूबी गजा के इलाके खान यूनिस के मशरिक में पेश आने वाले दूसरे वाक़े में ड्रोन हमले और तोप खाने की गोलाबारी से 9 साला अदील शहीद हो गया। इसराइली फौज का कहना है कि इलाके में मुश्तबा शख्स फौजी दस्तों की जानिब बढ़ा और फौरी खतरा पैदा किया, जिस पर कार्रवाई की गई। पाकिस्तान का दिफा मजीद मजबूत। आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड का फतेह 2 मिसाइल सिस्टम का कामयाब तजुर्बा। फतेह 2 मिसाइल जदीद एवियोनिक्स और जदीद तरीन नेविगेशनल सिस्टम से लैस है। ISPR के मुताबिक तरबियती तजुर्बे का मकसद जवानों की तरबियत, मुख्तलिफ तकनीकी पहलुओं की जांच था। मिसाइल के मुख्तलिफ सब सिस्टम्स की कारकर्दगी और दुरुस्तगी का कामयाब जायजा लिया गया। ISPR के मुताबिक आला अस्करी क़यादत ने फतेह सीरीज मिसाइल के कामयाब तजुर्बे को सराहा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और सर्विसेज चीफ्स ने भी कामयाब तरबियती फायर पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से यूरोपीय यूनियन के सीनियर हुकाम और मुमताज यूरोपीय कंपनियों के कारोबारी नुमाइंदों के वफ्द की मुलाकात। यूरोपीय कमीशन के डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ इंटरनेशनल पार्टनरशिप्स के डायरेक्टर पीटर स्टब्स ने वफ्द की क़यादत की।
وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ یورپی یونین پاکستان کا تجارتی شراکت دار اور برآمدات کی بڑی منڈی ہے، اس کے ساتھ تجارت اور سرمایہ کاری کے وسیع امکانات موجود ہیں۔ پاکستان یورپی یونین کے ساتھ تجارت اور سرمایہ کاری بڑھانے کے لیے پرعزم ہے۔ وفد نے خطے میں امن کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف کے قائدانہ کردار کو بھی سراہا۔ ادھر وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم کرسٹوفر لکسن کا ٹیلی فون، دونوں رہنماؤں میں مشرق وسطیٰ کی بدلتی ہوئی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا۔ وزیر اعظم نے نیوزی لینڈ کے ہم منصب کو خطے میں امن کے فروغ اور کشیدگی میں کمی کے لیے پاکستان کی جاری سفارتی کوششوں اور روابط سے آگاہ کیا۔ نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم نے امریکہ اور ایران کے درمیان روابط اور پاکستان کی تعمیری سفارتی کاوشوں کو سراہا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت سرمایہ کاری کے فروغ کے حوالے سے اجلاس، متعلقہ حکام کی وزیر اعظم کو حکومتی اقدامات پر بریفنگ۔ بتایا رواں مالی سال جولائی سے مارچ تک ملکی برآمدات میں خصوصی اقتصادی زونز کا حصہ 3.7% رہا۔ مالی سال 2028 تک ملکی برآمدات میں خصوصی اکنامک زونز کا حصہ 8% تک لے جانے کا ہدف رکھا گیا ہے۔ صوبوں کی مشاورت سے سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے بزنس ریڈی ایکشن پلان تیار کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ملک میں اقتصادی ترقی کے لیے سرمایہ کاری کا فروغ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ برآمدات بڑھانے کے لیے ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو تمام ضروری سہولیات کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے ریگولیرٹی تعمیل پر عمل درآمد کو مزید آسان اور کم خرچ بنایا جائے۔ وزیر اعظم نے کہا حکومت اور سرمایہ کاروں کے درمیان رابطوں کو مضبوط کیا جائے، لائسنسنگ اور دیگر سروسز تک رسائی کے سارے نظام کی ڈیجیٹائزیشن کی رفتار تیز کی جائے۔ اجلاس میں وفاقی وزیر اعظم نذیر تارڑ، احد خان چیمہ، وفاقی وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کام شزا فاطمہ سمیت دیگر اعلیٰ حکام شریک تھے۔ چیف جسٹس پاکستان یحییٰ فیدی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس، اعلامیے کے مطابق جسٹس محسن اختر کیانی کا لاہور ہائی کورٹ کا تبادلہ کر دیا گیا، جسٹس بابر ستار کا تبادلہ پشاور ہائی کورٹ کر دیا گیا، جسٹس سمن رفعت امتیاز کا تبادلہ سندھ ہائی کورٹ کیا گیا۔ اعلامیے کے مطابق ججز کے تبادلے جوڈیشل کمیشن کی اکثریت سے کیے گئے۔ کرگستان میں شنگھائی تعاون تنظیم کے وزرائے دفاع کا اجلاس، اس دوران وزیر دفاع خواجہ حاصف کی چین، ایران، قازقستان اور تاجکستان کے وزرائے دفاع سے ملاقاتیں۔ اس دوران دفاعی تعاون اور باہمی دلچسپی کے امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ شنگھائی تعاون تنظیم کے وزرائے دفاع کے اجلاس میں مختلف علاقائی اور عالمی امور پر بات چیت ہوئی۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ سینیٹر محمد اسحاق ڈار کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی کا اجلاس، کفایت جاری اقدامات پر عمل درآمد کی پیش رفت کا جائزہ۔ وزیر آئی ٹی نے کفایت جاری اقدامات پر عمل درآمد کی نگرانی کے لیے تیار کردہ ڈیش بورڈ بھی پیش کیا۔ نائب وزیر اعظم نے حکومتی اقدامات پر عمل درآمد پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اسحاق ڈار نے کہا موجودہ چیلنجز کے پیش نظر تمام بچت اور کفایت جاری کو یقینی بنایا جائے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا کفایت جاری اقدامات سے استثنا صرف انہی کیسز کو کمیٹی کے سامنے پیش کیا جائے جو حکومتی امور کی اہم اور وقت کے تقاضوں کے مطابق انجام دہی کے لیے ناگزیر ہوں۔ نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی نے 25 کلو واٹ اور اس سے کم سولر صارفین کے لیے لائسنس کی شرط ختم کر دی۔ نیپرا ترجمان کے مطابق وفاقی وزیر اویس لغاری کی خصوصی ہدایت پر پاور ڈویژن نے نیپرا کو خط لکھا تھا جس میں 25 کلو واٹ اور اس سے کم سولر صارفین کے لیے نیپرا سے لائسنس حاصل کرنے کی شرط ختم کرنے کی درخواست کی تھی۔ نیپرا نے پاور ڈویژن کے خط کے بعد سولر صارفین کے لیے لائسنس کی شرط ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نیپرا نے اعلان کیا تھا کہ نیشنل گرڈ سے جڑے ہوئے تمام لوڈ کے حامل سولر صارفین کو نیپرا سے لائسنس لینا پڑے گا۔ نیپرا لائسنس پر 1000 روپے فی کلو واٹ کے حساب سے فیس بھی ادا کرنی ہوگی۔ اس اعلان سے پہلے نیپرا صرف 25 کلو واٹ سے زیادہ لوڈ کے سولر صارفین کو لائسنس جاری کرتا تھا۔